बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। रॉयल इंटरनेशनल पामस्ट, एस्ट्रोलॉजर, नॉलेज ऑफ सात, नॉलेज ऑफ जफर के एक्सपर्ट और सीनियर माहिर कानून एम ए शहजाद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एम ए शहजाद खान साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। बेशक। एम ए शहजाद खान साहब, वकला के हवाले से मैंने बात करनी है। आपने बड़े अरसे पहले कहना शुरू किया था कि वकला जो हैं वो बड़ा कलीदी किरदार अदा करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। माजी में हम देखते रहे शुएब शाहीन मुतहरिक थे, हामिद खान मुतहरिक रहे, सबसे बढ़ के शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो मुतहरिक रहे, शाह महमूद कुरैशी साहब के वकील बैरिस्टर तैमूर मलिक वो मुतहरिक रहे। ये तमाम लोग तकरीबन इलेक्शंस में भी खड़े थे। इनके अलावा भी बहुत सारे वकला, अली इजाज भुट्टर साहब जो हैं वो इलेक्शन में थे। खान साहब, वकला सिर्फ हमने देखा है कि शेर अफजल मरवत साहब जो हैं अपनी सीट जीत पाए हैं, बाकी लोग सीटें अपनी जीते जरूर हैं, क्लेम कर रहे हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन की जानिब से नतीजा जो दिया गया है वो कुछ और है। क्या देख रहे हैं वकला का किरदार आने वाले दिनों में, खास तौर पे पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान में? बहुत खूबसूरत सवाल, और कौम भी को मुबारक हो। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि क्लीन स्वीप किया है। ये पूरी कौम को भी पता है, ओवरसीज़ पाकिस्तान और इंटरनेशनल मीडिया को भी, कि पीटीआई ने क्लीन स्वीप किया। अब आगे वो रिजल्ट चेंज हुए, नेट कमज़ोर हो गया, वो तो हो जाता है ना। वर्चुअल जलसे भी जब खान के होते थे तो नेट कमज़ोर हो जाता था। ये तो हमारे पास एविडेंस है ना। चल खैर, दूसरी बात ये है कि सबसे बड़ा नाम आप भूल गए हैं जो जीते हैं, वो नाम है बैरिस्टर गौहर खान जी। वो जीते हैं, वो चेयरमैन भी पीटीआई के हवाले से। बिल्कुल। तो बात ये है कि मैंने कहा था ये अबाबीलें हैं ना, ये पार्लियामेंट में जाएंगी, ये भी पेशन गोई पूरी हुई। अभी सलमान अकरम राजा हाई कोर्ट में जा चुके हैं और उन्होंने रिजल्ट रुकवा दिया हुआ है, तो अनाउंस से, कि सरकारी अनाउंस नहीं हो सकता। वो बड़ा एक मामला होगा, वकीलों को छेड़ा। मैंने कहा था ये जो काले कपड़े हैं ना, ये अबाबीलें हैं, आप इनको, ये पार्लियामेंट में जाएंगे। अब पार्लियामेंट में ये देखिएगा, ये वकील जाएंगे क्या करते हैं। लतीफ़ खोसा साहब आप भूल गए हैं, बहुत बड़ा नाम जी, ठीक है, वो गवर्नर भी थे और इतना बड़ा नाम। अब आपको मैं वो ऐसी सजी और खब्बी दिखाता हूँ तो आपको मजा आ जाएगा। पार्लियामेंट में पेशन गोई कर रहा हूं। अब इमरान खान साहब जो हैं वो अडियाला यूनिवर्सिटी में पीएचडी कर चुके हैं, ठीक है, पेपर चेक हो रहे हैं। आगे बताऊंगा और बातें भी, उनके 2 पेपर रह गए हैं, वो भी क्लियर होंगे, वो भी आएंगे, रिजल्ट बताऊंगा आपको। अच्छा, अब इमरान खान साहब लतीफ़ खोसा साहब को बना गए ऑपोजिशन लीडर, वफाक में पेशन गोई दे रहा हूं, तो वो दमादम मस्त अंदर की क्या करेंगे, इनको नचा के रखेंगे। इस वकील ने, मेरे सीनियर है लतीफ़ खोसा साहब, नहीं अगर इन्होंने बनाया तो गौहर खान, बैरिस्टर गौहर खान ऑपोजिशन लीडर होंगे। और वो आपको पता है वो तड़का नहीं लगाते, वो तरीके से कानूनी लपेटने की कोशिश करते हैं। तो दोनों तरफ से ये फंस गए हैं हुक्मरान, जब ये आके बैठेंगे। इन 2 वकीलों में एक ऑपोजिशन लीडर आ रहा है जी। खान साहब, नताइज की अगर बात करें, अली इजाज भुट्टर साहब ने अलीम खान को शिकस्त दी है फॉर्म 45 के मुताबिक, लेकिन फॉर्म 47 कहता है कि नहीं जी अलीम खान जीत गए हैं। मार्जिन भी काफ़ी बढ़ा चढ़ा के बताया जा रहा है। सिर्फ इस हल्के की पहले मैं बात करूंगा, क्या समझते हैं कि अदालत में अली इजाज भुट्टर साहब जाएंगे तो इंसाफ उन्हें मिलेगा? सीनियर वकील हैं, बड़े मुतहरिक हैं। देखिए, बात यह है, मैंने खुद ही एक खूबसूरत बात कर दी है कि जो तो वकला हजरात हैं वो तो लगे रहेंगे इस चीज़, उनका तो रोज़ आना जाना होता है, तो ये चीज़ अदालत में जाएगी। और एक बात और बता दूँ, अब्दुल अलीम खान साहब 1/12 के खाने के मालिक हैं, मजबूत है, तो मैं नहीं समझता कि वो कुछ सीट लूज कर जाए। 1/12 के खाने के मालिक है। लेकिन ये जो आपने दूसरा नाम बताया, क्या नाम बताया जो हार गए? बैरिस्टर तैमूर मुल्तान में यूसुफ रज़ा गिलानी से, इन्हीं में जो अब्दुल अलीम खान साहब के साथ अली इजाज भुट्टर साहब। अब अली इजाज है, ये भी 1/12 है, अली ए है और आगे आई लगा हुआ है, तो ये भी 1/12 है। तो मैं नहीं समझता कि ये बैकफुट पे जाएंगे, ये कानूनी लड़ाई में रहेंगे। बैरिस्टर तैमूर मलिक की अगर बात करें, यूसुफ रज़ा गिलानी से 229 वोटों से आ रहे हैं और हजारों वोट मुस्तरद हुए हैं। मुल्तान में अगर खान साहब बात की जाए तो दीगर जो नशिस्तें हैं, शहर बानो कुरैशी हारी हैं, फर्क हारने का थोड़ा है, 11,000 वोट मुस्तरद कर दिया गया। और भी सीटें मुल्तान में ऐसी हैं, मुख्तलिफ और शहरों में ऐसी हैं। तो क्या ऐसे जो मामला हुए हैं जिसमें मुस्तरद वोट ज्यादा हैं, हारने का फर्क कम है, वहां पे कोई गुड न्यूज पीटीआई के लिए आ सकती है इन अबाबीलों के या इन वकला के तवस्सुत से? वकला अपनी सीटें तो 50% निकालने में कामयाब होंगे, लेकिन दूसरी जो 50% रह गए हैं वो इंसाफ का दरवाज़ा खटकाते रहेंगे तब तक ये
ان کی حکومت جو بھی آئی ہے یہ پی ڈی ایم اسٹیچر پہ یہ تھوڑی سی مدت کے لیے آئی ہے, 1.5 سال والی ہے یہ, تب تک وہ مدت ہی ختم ہوگی, اس کے بعد فیصلے آتے رہیں گے. خان صاحب میں اگر پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ جیتنے والے امیدواروں کی اگر بات کروں تو یہ بڑا ہی اس میں جس کو کہتے ہیں نا بڑے مختلف قسم کے کلرز ہیں. ہمیں علی امین گھنڈا پور بھی نظر آتے ہیں جیتے ہوئے, ہمیں شیر افضل مروت بھی نظر آتے ہیں. اسی اسمبلی کے اندر جمشید دستی جو ہے مظفر گڑھ سے وہ بھی جیت چکے ہیں پی ٹی آئی کی سیٹ پہ, اور اسی الیکشن میں ہم نے دیکھا کہ مختلف جو بڑے نام ہیں شیخ وقاص اکرم صاحب وہ بھی جیت کے آ گئے ہیں. تو اس قسم کے جو لوگ پاکستان تحریک انصاف کی سیٹوں, یہ تو 4 نام میں نے بتائے ہیں, اور بے شمار ایسے لوگ ہیں جو بڑے قد کاٹ والے لوگ ہیں اور وہ اس دفعہ جیت پائے ہیں. اب سمجھتے ہیں کہ اسمبلی میں اگر یہ لوگ اپوزیشن میں بھی بیٹھتے ہیں, حالانکہ پاکستان تحریک انصاف کلیم کر رہی ہے کہ وہ حکومت بنانے جا رہے ہیں وفاق کے اندر, لیکن اگر یہ اپوزیشن میں بھی بیٹھتے ہیں تو کیا یہ چین سے حکومت کرنے دیں گے؟ اچھا سوال ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو بڑا لیگل ٹیم جو ہے تھوڑی کمزور رہی. میں بڑے عرصے سے کہتا رہا کہ وقت سے پہلے جو ہے آپ وار کیا کریں. اب یہ انٹرا پارٹی الیکشن تھا, چاہے ریجیکٹ ہو گئے تھے, اڑ گئے تھے, تو فوری الیکشن دوبارہ کروا دیتے. کچھ غلطیاں پی ٹی آئی کی ہیں لیگل ٹیم کی. ابھی جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں ٹھیک ہے وہ کہہ رہے ہیں حکومت بنانے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, یہ ایک ایسے کہہ لیں کہ سیاسی بیان ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی, میں نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی حکومت بنا پائے گی, اور یہ اپوزیشن میں جائے گی اور یہ ٹف ٹائم دے گی ان کو جو پارلیمنٹ میں اسٹیچر پہ جو جا رہی ہے. تو باقی ایسا ٹف ٹائم دے گی کہ انہیں لگ پتہ جائے گا تو یہ حکومت ایزی کر نہیں سکیں گے. خان صاحب بہت سارے لوگ تجزیے یہ دیتے ہیں, خاص طور پہ فیصل واڈا کی بات کریں, کہ اگلی حکومت جو ہے وہ زیادہ عرصہ چلے گی نہیں. کوئی 10 مہینے کہتا ہے, کوئی 15 مہینے کہتا ہے. ایم اے شہزاد خان کیا کہتا ہے؟ نواز شریف صاحب خود بیٹھیں گے اس میں, اور شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ آ جائیں گے پنجاب میں, اور نواز شریف صاحب وفاق میں آ جائیں گی. بیٹی جو ہے ان کی مریم نواز صاحبہ محترمہ, وہ بھی کوئی وفاق میں بڑی وزارت لے جائیں گی. جب گھر میں اتنا کچھ بڑھ جائے گا تو حکومت, تو پھر میں اس کو سال 15 مہینے دیکھتا ہوں. یعنی سال 15 مہینے سے متعلق جو دعوے کیے جا رہے ہیں یہ درست ہیں, اس سے زیادہ حکومت نہیں چل سکے گی. 18 مہینے تو ہو نہیں سکتی, کیونکہ اس کو میں نے پی ڈی ایم پارٹ 2 کہا ہوا ہے. پی ڈی ایم پارٹ 1 جو ہے وہ 18 مہینے کی تھی. یہ پی ڈی ایم پارٹ 2 یہ نہیں ہے کہ وہ 36 مہینے کی ہو جائے گی, وہ 18 مہینے, 16 مہینے, 12 مہینے. یہ اسی طرح ہے جیسے سزا ملی خان صاحب کو 14 سال, 10 سال, 7 سال. اب وہ جائیں گے اوپر ایپلیٹ کورٹ میں اور وہاں سے کیس ریمانڈ ہوگا, دوبارہ جب سزا نکلے گی تو مدت کم ہوگی. اسی طرح پی ڈی ایم پارٹ 2 جا رہی ہے, دوبارہ تو 18 مہینے نہیں, مدت کم ہوگی. جی یہ فارمولہ بھی دے دیا آپ کو. بالکل ٹھیک ہے. خان صاحب آخری میں جاننا چاہوں گا, حالانکہ میں نے عمران خان صاحب کے حوالے سے آپ سے گفتگو کرنی ہے. ناظرین نے ایک سوال کیا تھا پچھلی ویڈیو پہ, کمنٹس میں یہ سوال آیا ہوا تھا, بعد میں وہ کمنٹ بھی شاید کسی نے ڈیلیٹ کر دیا, ڈیلیٹ ہو گیا وہ جس نے بھی کمنٹ کیا تھا. انہوں نے پوچھا یہ تھا کہ کیا پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی ان کا کوئی اتحاد الحاق ہو سکتا ہے؟ یہ چانسز ہیں تو کتنے % ہیں؟ بہت بڑا سوال, بڑا خوبصورت سوال. خان نے اتحاد کرنا ہوتا, عمران خان نے, تو بڑا ببر شیر ہو کے گفتگو نہ کرتا. اس نے بڑے بڑے برج اٹھائے خان نے, اڈیالہ یونیورسٹی انہی وجہ سے وہ ہے. تو اتحاد کوئی بیرسٹر گوہر خان نے نہیں کرنا, اتحاد کرنا ہے عمران خان نے. تو اس لیے میں یہ کہہ دوں, اگر خان نے عمران خان نے اتحاد ہی کرنا ہو, پہلے میں عقلی بات دے رہا ہوں, تو پھر وہ جیل میں نہ ہوتا. اتحاد نہیں ہو رہا. پی ٹی آئی اپوزیشن جماعت بننے جا رہی ہے, اپوزیشن لیڈر. جی بالکل ٹھیک ہے. ایم اے شہزاد خان صاحب میسج کیا ہے لوگوں کے لیے؟ دیکھیں میسج یہ ہے کہ قوم کو میں ایک بات بتا دوں, ٹھیک ہے 1947 سے لے کے آج تک یہی ہوا ہے, پرچی پہ ووٹ ڈلا ہے. اگر صحیح ووٹ ڈلتے ہوں تو ای وی ایم پہ ہم جائے, لیکن یہ بات ضرور ہے, پتہ چل گیا ہے سب کو کہ قوم کو شعور آ گیا ہے. وہ اب اپنے ووٹ کے لیے نکلے تھے. تو میں یہی کہوں گا کہ آپ دل برداشتہ نہ ہوں. اب میں برے کی رسی کہتے ہیں دراز ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اب وہ رسی ختم ہو گئی ہے, میں بتا رہا ہوں. اس کے بعد انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ دیکھیے گا کہ
قوم یہ جو جب جتنی بھی یہ حکومت رہ گئی ہے یہ جو چلے گی اس کے بعد قوم آپ دیکھیں گے عمران خان صاحب وزارت عظمیٰ میں آئیں گے. بالکل ٹھیک ہے. ایم اے شہزاد خان صاحب بہت بہت شکریہ. آپ نے بات تو کر دی ہے عمران خان کے حوالے سے, بڑا سبجیکٹ ہے تو علیحدہ سے ویڈیو کریں گے. بہت شکریہ ناظرین, اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی.